प्रेसिडेंट अवामी नेशनल पार्टी और बलूचिस्तान असम्बली में पार्टी के पार्लिमानी लीडर की हैसियत से मेरे साथ तशरीफ़ फरमा चेयरमैन हज़ारा डेमोक्रेटिक पार्टी और पार्लिमानी लीडर HDP अब्दुल खालिक हज़ारा साहब और साथ ही तशरीफ़ फरमा नवाबज़ादा गोराम खान बुगटी साहब, हमारे एडवाइज़र फॉर लोकल गवर्नमेंट। यकीनन कुछ दिनों से आप सब के इल्म में है, बल्कि महीने से 10-12 दिन ज़्यादा हुए हैं कि बलूचिस्तान में पॉलिटिकल लिहाज से आप इसको एक बहरान समझे, जमहूरियत और इदारों के हवाले से एक मुश्किल सूरत हाल समझे, इन सब से हम सब गुज़र रहे हैं। और यकीनन ऐसी सूरत हाल में इसके मनफी असरात सूबे के हर तबके पे मनफी असरात ज़रूर पड़ते हैं। और मैं अगर ये कहूँ कि ये सूरत हाल इस हुकूमत की तश्कील के बाद पहले ही दिन से हमें दरपेश है, ख़ुसूसन अपोजिशन जो मैं ये कहूँ कि अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ता है कि जो जमहूरियत के हवाले से उनकी स्ट्रगल है और फिर बलूचिस्तान असम्बली में उनका जो एक हुकूमत के ख़िलाफ़ गैर जमहूरी किरदार है, उनकी यहाँ के तरक्की और डेवलपमेंट के हवाले से जो आवाज़ें है या जो कोशिशें है या जो जदोजहद है, और उसके बरखिलाफ़ फिर यहाँ पे डेवलपमेंट के ख़िलाफ़ उनकी जो सोची समझी साजिशें है, तो यकीनन ये सिलसिला उस वक्त से लेके यानी 25 जुलाई के बाद से लेके आज तक इनका हम सामना करते चले आ रहे हैं। उसकी सबसे बड़ी मिसाल में आपको हमारे पहला बजट जो 19-20 का पेश हुआ था, उस बजट के ख़िलाफ़ हमारे अपोजिशन के दोस्तों का सुप्रीम कोर्ट में जाना, उस डेवलपमेंट को जो पूरे बलूचिस्तान के लिए एक डेवलपमेंट था उसको रोके रखना, फिर अगले बजट में यहाँ तक कि हमारे साथ बात तक भी हुई, डेवलपमेंट में हमारे दरमियान मुज़ाकरात हुए, बातचीत हुए, हम एक नतीजे पे पहुँचे। उसके तमाम साफ़ी भाई आप सब हजरात जो है वो गवाह है कि जब 20-21 का बजट था तो वहाँ पे उन्होंने हमारे साथ एक लिहाज से माहिदा कहे, हुकूमत के साथ एक अंडरस्टैंडिंग कहे, उसके तहत उन्होंने न कोई कापियाँ पाड़ी, उन्होंने न कोई इतना शोर वगुल किया, सिंपली एहतजाज करके वॉकआउट करके चले गए। लेकिन इसके बावजूद फिर ये लोग सुप्रीम कोर्ट गए, फिर बलूचिस्तान के डेवलपमेंट को कम व बेश 8-6 महीने रोके रखा। और बदबख्ताना इनका अमूमन सख्त लाअमल और सख्त एहतजाज आपने दौरान बजट देखा होगा। जब मामला बजट की आती है, जब मामला PSDP की आती है, तो इनके ये तरीक़ा वारदात जो है हुकूमत के ख़िलाफ़ या पार्लियामेंट के ख़िलाफ़ या जमहूरी असूलों और अक़दार के ख़िलाफ़ सामने आ जाता है। अभी इस दफ़ा बजट तो आपके सामने है। इस बजट में सबसे पहले इन्होंने असम्बली के सामने धरना दिया, उसके नतीजे में इन्होंने, हालांकि हुकूमत की तरफ से बातचीत के लिए बारहा कहा गया, कोशिश हुई, इन्होंने 5 पैसों की खातिर पहले मरहले में पूरे बलूचिस्तान के कौमी शाहराहों को बंद किया। उसके बाद फिर भी जब इनकी उस लिहाज से नहीं सुनी गई जिस तरह वो चाह रहे थे, फिर उन्होंने क्या किया कि के बजट सेशन के इजलास वाले दिन, वो तो सब आपके सामने है, अभी लाख लोग छुपाने की कोशिश करे, लेकिन दुनिया ने उस वक्त वो सारा सब कुछ देख लिया कि इन्होंने गेट क्यों बंद किए। यानी हम तो हमेशा पार्लियामेंट के गेट खोलने की बात करते हैं, हम तो हमेशा पार्लियामेंट के अंदर डिबेट और पार्लियामेंट के ज़रिए से मसाइल हल करने की बात करते हैं। ख़ुसूसन इस लिहाज से अपोजिशन में तशरीफ़ फरमा हमारी जमातों का अपना एक किरदार है, उस किरदार को निभाते हुए इनको तो ख़ुद ये मुतालिबा करना चाहिए था कि हमें पार्लियामेंट में आके खुल के मौका मिलना चाहिए कि हम बजट पे बात करें। पहले मरहले में इन्होंने पार्लियामेंट के दरवाज़ों को ताले लगाए, यहाँ तक के पार्लियामेंट पे हमलावर हुए। उस दिन के टूटे हुए गमले आप सब के सामने थे। उस वक्त दिन के हमारे इस सूबे के पॉलिटिकल, ट्राइबल, कदावर शख्सियात पर फेंके गए गमले आपके सामने हैं। यानी इन तमाम तर जमहूरियत दुश्मन इक़दामात, इन तमाम तर जमहूरी
حقدار دشمن، اس کے باوجود جب ان کے ہاتھ کچھ نہیں آیا، تو آج ہم آپ کے توسط سے ان دوستوں سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ آخر جب آپ کے پاس تعداد 23 ہے بقول آپ کے، تو آپ کس کے، آپ کہاں کے اکثریت کی بنیاد پہ یہ بات کرتے ہیں کہ اسمبلی میں ہمارے پاس اکثریت ہے؟ تو خدا نخواستہ آپ نے حکومتی جماعتوں میں کسی کو اپنے ساتھ پھر کس سازش کے تحت، پھر کس آسرے کے مطابق اپنے ساتھ ملایا ہوا ہے کہ آپ دعویٰ کرتے ہو؟ پہلے انہوں نے جمع کی تحریک عدم اعتماد، جب لیگل اس پہ کوسچن ریز ہوئے تو آج بھی ان میں سے کچھ بھائی کہتے ہیں کہ ہمارے پاس اکثریت ہے۔ کس بنیاد پہ آپ کے پاس اکثریت ہے؟ آپ کس کے کہنے پہ، آپ کہاں کے کہنے پہ یہ ثابت کر سکتے ہو کہ آپ اکثریت کے مالک ہیں؟ آپ اکثریتی حکومت کو گرانا چاہتے ہو، تو ہم آپ سے یہ سوال پوچھنا چاہتے ہیں کہ آپ کے اس گرانے کے کیا جمہوریت پہ، پارلیمنٹ میں جمہوری اقدار پہ منفی اثرات مرتب نہیں ہوں گے؟ تو یقیناً بلوچستان کی کولیشن گورنمنٹ نے شروع ہی دن سے اپوزیشن کے ان سازشوں کا ڈٹ کر مقابلہ کیا ہے۔ پورے بلوچستان کے لیول پہ جو ڈیولپمنٹ ہوئے، جو ترقیاتی کام ہوئے، وہ آپ سب کے سامنے ہے۔ اور آج بحیثیت اتحادی بلوچستان عوامی پارٹی کی، ہم عوامی نیشنل پارٹی، ہزارہ ڈیموکریٹک پارٹی، JWP اور پاکستان تحریک انصاف بلوچستان اسمبلی میں ہم اپنے کولیشن کو انشاءاللہ اسی طرح برقرار رکھتے ہوئے، اسی طرح ہم آہنگی میں ایک دوسرے کے ساتھ ہوتے ہوئے ہم ان جمہوریت دشمن اقدامات کا بھرپور طریقے سے مقابلہ کریں گے، اور جو سازشیں اس وقت حکومت بلوچستان کی سطح پہ پارلیمنٹ کے خلاف ہو رہی ہے، جمہوری اقدار کے خلاف ہو رہی ہے، انشاءاللہ ہم اس کو ناکام بنا کر دم لیں گے۔ جی میں تھوڑا میں اپنا وہ کر دوں۔ دیکھیے، میڈیا کو بہت ساری چیزوں کا پتہ بھی ہے کہ جب یہ صورتحال پیدا ہوئی تو اخلاقاً ہمارے اوپر کیا ذمہ داری عائد ہوتی تھی، جام صاحب کے اوپر، ان کی کولیشن ساتھیوں کے اوپر، با پارٹی سے تعلق رکھنے والے جام صاحب کے ساتھ جتنے بھی لوگ ہیں، ہمارے اوپر ایک ذمہ داری عائد ہوتی تھی کہ ہم اپنے ناراض دوستوں کے پاس جائیں، ان کی ناراضگی معلوم کریں، ان کے دلائل پوچھیں، ان کی جو گریوینسز ہے وہ ہم معلوم کریں، اور انہیں جو ہے مطلب ہم قائل کریں کہ آئندہ اس طرح کی صورتحال پیدا نہیں ہوگی۔ جسے آپ نے دیکھا کہ جام صاحب بذات خود جو ہے ایک ایک فرد کے پاس، ایک ایک گھر پہ گئے، ان سے ہم نے جو ہے گفت و شنید بھی کی، لیکن آخر میں ریزلٹ کہاں پہ رہا؟ کچھ ساتھیوں کا کہنا ہے کہ ابھی ہم پھنس چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود پھر جام صاحب نے ہمیں جو ہے مطلب جس دن ان کا پریس کانفرنس ہو رہا تھا، خیر سگالی کے طور پر ہم نے ایک ٹیم جو ہے مطلب ہم صوبائی اسمبلی کے ہاں گئے، وہاں پہ ہم نے ان ساتھیوں کے سامنے ایک چیز رکھا کہ جو گھر کا مسئلہ ہے وہ ہم گھر کے اندر جو ہے مطلب حل کریں، ہمیں کسی اور کو جو ہے فائدہ نہیں دینا چاہیے، بلکہ ہمارے بیچ میں جو بھی آپ کا مسئلہ ہے ہم ایک ٹیبل پہ بیٹھ کے جو ہے کولیشن کی اہمیت ہے، اس گورنمنٹ میں کولیشن کی بہت بڑی اہمیت ہے۔ ہم نے کہا کہ آپ کے بیچ میں جب باپ پارٹی کی 24 سیٹیں ہیں، ہم نے کہا آپ 24 بشمول جتنے 17 ہیں یا دوسرے 18-17 جو ہے ہماری کولیشن بنتی ہے، ہم اکٹھے بیٹھتے ہیں، دن رات جو ہے مطلب ہم بیٹھتے ہیں، ہم اس پہ گفت و شنید کریں گے، ہم بات چیت کریں گے، آپ کی گریونسز دور کریں گے، جو صورتحال آنے والے دنوں میں نہیں ہے۔ لیکن ہمارے ساتھی نہ جانے کس وجوہات کی بنا پر وہ بضد ہے، اور آج تک وہ بضد ہے، لیکن ہم یہاں پہ جس طرح عوامی نیشنل پارٹی نے کہا، ہزارہ ڈیموکریٹک پارٹی شروع دن سے ہی ہم نے کہا ہم کسی تحریک عدم اعتماد کے حمایت میں نہیں جائیں گے، ہم ہر صورت میں جس کولیشن میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں، جس حکومت میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں، اس حکومت کی اسٹیبلٹی، کریڈیبلٹی ہمیں عزیز ہے، اور انشاءاللہ اب بھی ہماری کوشش یہ ہے کہ آنے والے ایک ہفتے میں ہماری کوشش یہ ہوگی کہ ایک ایک ساتھی سے ہم کنسلٹ کریں، ایک ایک ساتھی کے پاس ہم پھر جائیں کہ بھئی خدا نخواستہ کوئی ایسے صورتحال نہ پیدا ہو جائے کہ ہم بزور سازش جو ہے ہم جو ہے اکثریت کو اقلیت میں تبدیل کریں۔ ہماری یہ کوشش ہو جائے کہ پارلیمانی اقدار کو جو ہے مطلب دھچکا لگے، جمہوری پروسیس کو جو ہے خدشہ لگے۔ تو اس لیے جو ہے مطلب آج ہم یہ ساتھیوں کے بیچ میں میڈیا کے سامنے کہتے ہیں کہ ہم کولیشن گورنمنٹ انٹیکٹ ہے، اور انشاءاللہ تعالی جام صاحب کی جو حکومت ہے وہ قائم و دائم رہے گی، اور ہم ان کے ساتھ ہیں۔ مالک صاحب، آپ نے بات کی کہ آپ ایک ایک کر کے ان کے گھر گئے ہیں، ان کو منانے کی کوشش کی ہے۔ آپ یہ بتائیے گا کہ جو ناراض اراکین الزامات لگا رہے ہیں، تو کیا پھر وہ الزامات سارے غلط ہیں؟ کیونکہ آپ کافی مطمئن نظر آ رہے ہیں۔ دیکھیں، میں الزامات کی بات نہیں کرتا ہوں، الزامات
इल्ज़ाम बहुत सारे हम भी लगा सकते हैं, वो हमारे ऊपर, हम आपके ऊपर, मीडिया के ऊपर हम लगा सकते हैं, मीडिया हमारे ऊपर लगा सकते हैं। सवाल ये है कि ये घर का मसला है। हम एक पार्टी का, इनका एक तकाजा, एक दस्तूर अमल होता है हमारे पास। हम उनको ये सिखा रहे हैं कि हमारे साथ जो है, मतलब आप आएँ, जो भी घर का मसला है हम घर के अंदर मिल, आपके साथ नाजायज़ हो रहा है हम नाजायज़ को दूर करेंगे, आपके साथ नाइंसाफ़ी हुई है हम उस चीज़ को दूर करेंगे, आपके साथ आपकी कोई डिमांड है, आपको अगर कोई फ़ंड कम मिला है वो भी वाज़े तौर पर वहाँ पे PSDP में पड़ा हुआ है, आपको उसमें मज़ीद आपके लिए वो कोशिश करेंगे। लेकिन -1 या जिस तरीके से बिहेव हो रहा है ये गैर जमहूरी है। ये जमहूरियत इस चीज़ पे नहीं कहते हैं कि आप अटके रहे एक ही पॉइंट पर, आपके अंदर कोई फ्लेक्सिबिलिटी भी ना हो। हम तो चाहते हैं कि पॉलिटिशियन के पास फ्लेक्सिबिलिटी होता है, पॉलिटिशियन जो है सुनता है, पॉलिटिशियन बहुत सारी चीज़ों को आपने बहुत सारी जगहों पे देखा होगा, इस तरह की नाराज़गियाँ पैदा होती रहती है। लेकिन हमारी कोशिश ये थी कि अपने साथियों को वापस में इंटैक्ट रहे। अब भी हमारी कोशिश है, हम उनको एक टेबल पे लाएंगे इंशाअल्लाह ताला। हमारी कोशिश है को हमें समझे और इस कोalition को समझे। हम अक्सरियत में, हमने कहा कि 25-40 की कोalition में आप वहाँ पे 14 बैठे हुए हैं, बाकी 26 हमारे साथ हैं, तो ये अक्सरियत तो हमारे साथ हुई। इस कोalition की मैं बात कर रहा हूँ। तो इसलिए हमारी कोशिश थी कि ये आएँ और हमारे साथ बैठे। अब भी हम इनको लाएंगे इंशाअल्लाह ताला। हमारी कोशिश है कि हमारे साथ आके इसी तरह का प्रेस कॉन्फ्रेंस करें और आगे हम चलें। सर ये बताएं कि अभी शेख का मामला भी आपके सामने है, क्या इत्तेहादी होने के नाते आप नहीं समझते हैं कि वज़ीर आला जम कमाल को एतमाद का वोट देना चाहिए? नंबर 1 और नंबर 2, तवील मुलाकातें हुई, आज कहानी खुल के बता दें कि उनके आखिरकार वो कौन से तहफ़्फ़ुज़ात और ख़दशात है जो हल तलब नहीं है या हल नहीं हो सकती? कोई ऐसी डिमांड रखी जो हल नहीं हो सकती है? इस पे जिस तरह आपने बात की, यानी हमारे दोस्तों को बदबख्ताना इतनी जल्दी है कि बजाय इसके कि वो हमें एतमाद का वोट लेने के लिए कह देते, उन्होंने ख़ुद दोबारा तहरीक अदम एतमाद जमा करा दी। तो अभी उन्होंने तहरीक अदम एतमाद जमा कराई है, तो इंशाअल्लाह उस तहरीक अदम एतमाद का हम कोalition मुकाबला करेंगे। और हमें यकीन है इंशाअल्लाह अपने दोस्तों के जो इस वक्त यहाँ पे या वो नाराज़ दोस्त, उसके आने के इंशाअल्लाह मुतवक्के हम है और हमें उम्मीद है और तवक्को है कि वो आ जाएंगे और इंशाअल्लाह हम इनके तहरीक अदम एतमाद को नाकाम कराएंगे। अगर तहरीक अदम एतमाद दरमियान में न होती तो तब जाके एतमाद के वोट लेने की कोई बात सामने आ जाती है।